शोएब शाहीन साहब बताइएगा, क्या दीगर ममालिक में भी इस तरह के लॉज हैं और सहाफ़ी का ये राइट है कि वो अपने ज़राए ना बताए, क्योंकि फिर वो आज़ादाना काम नहीं कर सकता। बहुत सारे लोग होते हैं जो खबरें आप तक पहुंचाते हैं लेकिन वो ये नहीं चाहते कि उनका नाम सामने आए। क्या इस कानून से ये चीज़ मुतासिर होगी और क्या दीगर ममालिक में भी इस तरह की प्रैक्टिस है जिस रेगुलेशन की नाज बात कर रही हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि आपके इस पैमरा को जो एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन बनाया गया था, क्या आज भी वो इंडिपेंडेंट है? क्या आपको मुझे ये बताएं, ARY को जब बंद किया गया और सिंध हाई कोर्ट ने फैसले दिए, क्या पैमरा ने उनको माने थे? और क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसलों के बावजूद कई दफा अनडिक्लेयर्ड बैन नहीं लगा दिया गया? क्या आज अभी तो ये लॉ नहीं बना, अभी तो ये बिल इनएक्टमेंट में शामिल नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले की बात कर रहा हूं, क्या आज मीडिया आजाद है? क्या आज आप चेयरमैन PTI का नाम लेके उसकी कोई खबर चला सकते हैं? अगर आपने उसके ऊपर एतराज भी करना है या उस पर तनकीद भी करनी है तो आप नहीं चला सकते। ये अनडिक्लेयर्ड बैन है। कल सारा दिन मुझे ये बताएं, आजम खान साहब की 164 की स्टेटमेंट के ऊपर एक राना साहब आ गए हैं, एक पर्चा थमा दिया है, किसी को नहीं पता को वो एक्चुअली किधर है, वो उसकी स्टेटमेंट 164 की, किसी को नहीं पता कि वो 164 की स्टेटमेंट किस मैजिस्ट्रेट के सामने हुई है, किसी को नहीं पता कि वो लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो उसकी पिटीशन फाइल हुई थी वो अपनी मर्जी से किया था, अगवा हुआ, क्या हुआ। लेकिन मुझे ये बताएं, जी जो जर्नलिस्टिक प्रोटेक्शन बिल आया था उसमें तो ये मेक श्योर किया गया था कि सहाफी अपनी सोर्स बताने के पाबंद नहीं है। ये डायरेक्ट इन कॉन्फ्लिक्ट है ये जो तरमीम की गई है पैमरा के कवानीन में। जी यही मैं बता रहा हूं, सबसे पहली खराबी इसके अंदर ये है कि आपको तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ लेके चलना है, आपने उसकी कंसल्टेशन करनी है। कोई भी लॉ जब आप बनाते हैं जो स्टेक होल्डर्स को आप कंसल्ट नहीं करते, मसलन आप वकीलों के बारे में कोई बार काउंसिल एक्ट में तरमीम कर रहे हैं, तो अगर हमसे पूछेंगे नहीं, हमारे से राय नहीं लेंगे, आप PFUJ से राय नहीं लेंगे, आप साफी बिरादरी से राय नहीं लेंगे, आप किसी एसोसिएशन से मशवरा नहीं करेंगे, तो उसकी क्या कानूनी हैसियत होगी? पहली बात। दूसरा प्रॉब्लम यह है कि देखें, अनडिक्लेयर्ड इतनी खराबियां होने के बावजूद जब आप ये एक मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन वाली बात पे आप फर्ज करो हम आ जाते हैं, हम तो इसको अच्छा समझते हैं कि अच्छी बात है कि मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए, लेकिन इसको डिटरमिन कौन करेगा? आपको इसी बात पे कल उठा लेंगे कि बता दें कि आपके पास ये अथेंटिसिटी थी, अगर थी आप कहते हो हाँ जी थी, वो कहेंगे सोर्स लाओ, आप कहोगे मेरे पास तो सोर्स जो है मैं उसको डिक्लेयर नहीं कर सकता, कल मुझे कौन खबर देगा, ये तो मुझे प्रोटेक्शन है। वो कहेंगे नहीं, नया कानून आ गया है, आपने अपनी उसकी ऑथेंटिसिटी साबित करनी है। उसकी ऑथेंटिसिटी जब आप साबित करोगे, आप ना इधर हो ना उधर हो। अच्छा, एक दफा तो आप उठा लिए जाओगे, धर लिए जाओगे, साइडलाइन हो जाओगे, ऑफेयर हो जाओगे, उसके बाद साबित करते रहो, जाएं आप मुकदमात में, जाएं आप साबित करें। देखें, बात यह है कि बदकिस्मती से हमारे इदारे ऑलरेडी बांदी बने हुए हैं हुकूमत के सामने, ये तो इस वक्त की पोजीशन है। लेकिन अगर यह कानून बन जाता है तो इस कानून के बाद जो मीडिया का वाकई कोई पॉजिटिव रोल है तो उस मीडिया को पाबंद करना है, ताकि उसकी इतनी सेंसरशिप हो जाए कि वो अपनी रोजगार के चक्कर में पड़ जाए, वो कोई आजादाना आवाज ना उठा सके। तो इसलिए मैं नहीं समझता कि आपने आखिरी दिन जाते हुए आखिरी 2 हफ्तों में आपने यह कानून बनाना है। अगर आपको फर्ज करो बहुत शौक था मीडिया की आजादी या डिस इन्फॉर्मेशन से बचने का, आपके पास बड़ा टाइम था, 15 महीने थे, आपने आज तक इन्होंने जो भी कानून साजी किया है सिवाय पर्सन स्पेसिफिक में पहले दिन से उठाए, नैब लॉ कुछ 5 दफा तरमीम की अपने मफादात के लिए, तमाम कानून साजी से ये तासुर क्यों बढ़ रहा है कि ये पर्सन स्पेसिफिक है? नाज ये बताइएगा, कल तक आप लोग सहाफियों के धरने में आकर बैठते थे, कहते थे मीडिया पर पाबंदी ना लगाई जाए। साबका हुकूमत जब पीका एक्ट ऑर्डिनेंस लाई थी उस पर आप लोगों ने भी बड़ा साथ दिया था, लेकिन आज आप वही पीका एक्ट की तर्ज का एक दूसरा नाम लेके, एक दूसरी तरह तर्ज की तरमीम करके डिफरेंट नाम से वही कदगने लगाने की कोशिश कर रहे हैं जिसके खुद आप तनकीद कर रहे थे, जिस पर माजी में ऐसा क्या हुआ फिर? देखिए, हमने तो देखें, बात यह है कि स्टैंडिंग कमेटी में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के रिप्रेजेंटेटिव्स मौजूद होते हैं।
یہ میں آپ کو واضح طور پہ بتا دوں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو ریپرزینٹیٹو اسٹینڈنگ کمیٹی میں سب کا انپٹ مشاورت سب کی لی جاتی ہے، سب کی کنسیڈریشن ہوتی ہے، اور تمام لوگ جو ہے جو اسٹینڈنگ کمیٹی میں ممبران ہوتے ہیں وہ عوام کے ریپرزینٹیٹوز ہوتے ہیں. تو یہ بات میں تو کوئی مجھے سینس نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ کہنا ہے کہ اگلی دفعہ حکومت آتی نیکسٹ پارلیمنٹ بیٹھ کے ڈیسائیڈ. یہ بھی پارلیمنٹ عوامی نمائندگان کی ہے، اور پچھلے 5 سال میں 3.5 سال تو یہ خود بھی تھے جنہوں نے اتنا کچھ جو ہے میڈیا کے ساتھ کر کے رکھا ہوا ہے. آج پارلیمنٹ میں نہیں ہے تو پی ٹی آئی کے اپنے ریپرزینٹیٹوز بھی تھے، اور وہ بھی ان ریگولیشنز کے اوپر آواز سب ایکولی اٹھاتے تھے. تب تو وہ بھی کہتے تھے کہ جی دیکھیں پیمرا کے پاس جب ہم بات کرتے ہیں کہ بہت سارے ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو نشر کی جاتی ہیں جو کہ غلط ہوتی ہیں، جو ہمارے سوسائٹل نارمز کے بھی خلاف ہوتی ہیں اور جھوٹ کے اوپر مبنی ہوتی ہیں، پروپیگنڈا بیسڈ ہوتی ہیں. ناز اگر آپ یہاں رک جائیں، اور لیکن میں گزارش کر دوں سننے والے میں آپ سے بات مکمل کرنے دیں سر. کلیئرٹی کے لیے جی کلیئرٹی کے لیے ناز پلیز مجھے یہ بتائیں. آپ نے کہا کہ بہت ساری خبریں غلط ہوتی ہیں، لیکن یہ کس کا کام ہے ڈیسائیڈ کرنا کہ کون سی خبر صحیح ہے کون سی غلط ہے؟ اگر کوئی صحافی کسی ذرائع سے خبر شیئر کرتا ہے، اور اکثر آپ لوگ ہی کچھ خبریں بھی پلانٹ بھی کرواتے ہیں، اگر کوئی صحافی ذرائع سے خبر شیئر کرتا ہے، آپ کہتے ہیں جی سورس بتائیں، نہیں تو یک طرفہ نیوز ہے، ہم اسے نہیں مانیں گے. متعلقہ شخص اگر منع کر دے جی جس کے خلاف خبر ہو کہ میں تو اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کر رہا، آپ نے اس سے تصدیق نہیں کی، اس کا موقف نہیں لیا، تو ایسے میں کیا اس نیوز آؤٹ لیٹ کو، اس نیوز پیپر کو سو کیا جائے گا، اس کے خلاف پروسیجر کیا جائے گا سارا جو بھی قانونی ہوگا؟ دیکھیں اگر آپ اس بل کو پڑھ لیں، اس بل میں جو ترامیم ہیں اس کو آپ اگر پڑھ لیں تفصیل سے، تو اس کے اندر واضح طور پہ دوسری پارٹی کو بھی موقع پورا دینے کی بات ہے کہ کہیں پر ایسے نہ ہو کہ ون سائیڈڈ آپ کسی پہ جھوٹا الزام لگا کے اس کے اوپر پورا دن جو ہے وہ میڈیا ٹرائل کرتے رہیں. اگلے کو بھی اپنا موقع ملنا چاہیے اپنے دفاع کا، اور اس کا اگلے کی دفاع کا جو ہے اگر موقع آپ ان کو نہیں دے رہے تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کے اوپر کل کو کوئی عمران خان کو دفاع کا موقع دیں گے، کس طرح کسی کے بارے میں جھوٹا. اس کے اوپر تو پابندی ہے کہ وہ دفاع کے لیے بھی نہیں آ سکتا. میری بات مکمل ہونے دیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جہاں پہ اکثر پیمرا کو کہا جاتا تھا، کچھ ایسی چیزیں ہوتی تھیں کہ پیمرا وہاں پہ ایکشن نہیں لے سکتا کیونکہ پیمرا سو موٹو ایکشنز نہیں لے سکتا. اس میں کمپلینٹ بیسڈ ایکشن کے اوپر جو ہے ان کا میکینزم تھا کہ اگر کوئی خبر غلط ہو یا کوئی چیز سوسائٹل نارمز کے خلاف ہو، اس میں کوئی کمپلینٹ جائے گی تو پھر پیمرا ایکشن لے گا، بائی دین کوئی چیز آنر ہو جائے، ایون ان انٹرٹینمنٹ سیکٹر. لیکن ہم نے کوشش پوری کی ہے کہ اس کو آپ سینسرشپ کی بات کریں تو سینسرشپ تو دنیا بھر میں ختم ہو چکی ہوئی ہے، تو دیر از نو سینسرشپ. خبر تو وہی کل ہو گئی، اٹ از رولز اینڈ خبر پہ پھر مزید گفتگو بھی نہیں ہوگی، پروسیجر ایشو ہائی لائٹ کیسے ہوں گے؟ ٹھیک ہے دیکھیں ٹھیک ہے ناز مجھے آگے بڑھنے دیں، میں آپ سے آپ کی طرف مجھے آگے بڑھنے دیں. میرا خیال ہے کہ اس کو ریسرچ کر کے اس کے اوپر اسٹڈی کر کے اس پہ اگر مکمل پڑھا جائے اس ترامیم کو تو اس میں بہت ساری چیزیں جس کے اوپر آپ اچھی پازیٹیو خبریں چلائیں کہ آج کے بعد کوئی بھی میڈیا اپنے امپلائی کو 2 ماہ سے زیادہ تنخواہ روک پازیٹیو کام ہوں گے، پازیٹیو خبریں چلیں گی. ٹھیک ہے جہاں پہ مجھے آگے بڑھنے دیں، آگے بڑھنے دیں. بہت سارے چینلز میں لوگوں کو کہا جاتا تھا راتوں رات کے صبح سے آپ سیڑھیاں چڑھ کے اوپر نہیں آئیں گے،